امید है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में हाजिर है। जी आज की जो अहम डेवलपमेंट है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीखी फ़ैसला किया है, और ये तारीखी फ़ैसला जो है वो आज़ादी इजहार से जुड़ा हुआ है, फ्रीडम ऑफ प्रेस से जुड़ा हुआ है। और इस तारीखी फ़ैसले से सबसे ज़्यादा फ़ायदा जो है वो सियासी कारकुनों और सहाफ़ियों को हो रहा है या होगा। अब फैसला क्या है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो अपनी एक फ़ैसले के ज़रिए, रिटन आर्डर के ज़रिए जो है हुकूमत पाकिस्तान को पाबंद किया है कि वो सियासी इंतकाम जो है वो लेना छोड़ दे। सियासी कारकुनों और सहाफ़ियों के ख़िलाफ़ जो है वो जो झूठे मुकदमात दर्ज किए गए हैं वो मुकदमात दर्ज करना जो है वो फिलफौर ख़त्म कर दिया जाए। और इसके साथ साथ रियासत पाकिस्तान को ये पाबंद किया गया है कि रियासती इदारों को, रियासत को और हुकूमत को जो है वो तनकीद बर्दाश्त करनी चाहिए। तनकीद जो है वो किसी भी जमहूरी मुआशरे का हुस्न हुआ करती है, और नाक़दीन को, सियासी मुखालफिन पर झूठे मुकदमात बनाने की बजाय जो है उस इन मुकदमात की हौसला शिकनी होनी चाहिए, बल्कि आज़ादी इजहार जो है और उसकी मुकम्मल तौर के ऊपर उसको यकीनी बनाया जाए। फैसले में ये कहा गया है कि आईन पाकिस्तान जो है वो हर शहरी को सियासी, समाजी, मुआशी आज़ादी जो है वो देता है और उसके इजहार को भी मुकम्मल तौर पर प्रोटेक्ट करता है। लेकिन अगर रियासत जो है या हुकूमत जो है कोई ऐसे इकदाम करती है तो वो फिर बुनियादी इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी में शुमार होते हैं। तो यूँ ये फैसला जो है इसको बहुत एहसन समझा जा रहा है, इसको बहुत जो है इसकी सताइश की जा रही है। ये फैसला दरअसल लिखा जो है वो जस्टिस जमाल खान मंदोखेल की जानिब से लिखा गया है। अब इस फैसले के दूररस नताइज तो होंगे, लेकिन ये मामला है क्या और ये फैसला दिया क्यों गया, हम थोड़ा उस पर ज़रूर नज़र डालते हैं। दरअसल अगर आप देखें कि ये मामला कुछ इस तरीके से है कि अमाद यूसुफ, आप जानते होंगे कि ARY न्यूज़ के वाइस प्रेसिडेंट है अमाद यूसुफ, उसका एक केस सुप्रीम कोर्ट में आता है जो ट्रायल कोर्ट से होता हुआ, और उस केस में अमाद यूसुफ को बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। तो उसका जो रिटन आर्डर है वो आज जारी हुआ, और उस रिटन आर्डर में जो सियासी वर्कर्स हैं, जो सहाफ़ी हैं, उनके बुनियादी इंसानी हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ किया गया है, आज़ादी इजहार का जो है वो तहफ़्फ़ुज़ किया गया है। अब अमाद यूसुफ का मामला क्या था, अगर आप देखें कि तहरीक इंसाफ की जानिब से जो है वो इक़्तिदार छोड़ने के बाद या इक़्तिदार से जब तहरीक इंसाफ को 12 पत्थर बार किया गया, जब तहरीक अदम एतमाद कामयाब हो गई, तहरीक इंसाफ से इक़्तिदार वापस ले लिया गया, छीन लिया गया, तो उसके बाद तहरीक इंसाफ ने रियासती इदारों के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो हर मुमकिन अटेम्प्ट की जो है, और इवन के हर महाज पे, अगर आप मुआशी महाज पे देखें तो मईशत के खिलाफ साजिशें की गई, अगर आप रियासती इदारों को देखें तो रियासती इदारों के खिलाफ साजिशें की गई, और फिर उसका हमें एंड रिजल्ट जो है वो 9 मई को नज़र आया कि 9 मई को तो उन्होंने हद ही कर दी, जिसको मैं, आप, क्या कोई भी पाकिस्तान का जी शऊर शहरी जो भी फहम रखता है, जो भी अदराक रखता है, जिसके पास वजदान है, वो तहरीक इंसाफ के 9 मई के इक़दाम को जो है किसी तौर के ऊपर जस्टिफाई नहीं कर सकता। खुद तहरीक इंसाफ के अपने रहनुमा जो हैं वो उसको जस्टिफाई करने से कासिर है। इसी वजह से बड़ी तादाद में तहरीक इंसाफ के लोग जो है इमरान खान की या तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की के उस इक़दाम की वजह से खुद को उन्होंने सेपरेट कर लिया है, आइसोलेट कर लिया है, अपनी उस पार्टी से को भी खैराबाद कह दिया है। तो ये तो एंड रिज़ल्ट था उसकी, इमरान खान की पॉलिसियों का, लेकिन उससे पहले उसने जो है वो मुख्तलिफ किस्म की जो है वो अटेम्प्ट्स की थी। तो ये जो मुकदमा जिसकी आज मैं बात कर रहा हूँ ये भी उसी से जुड़ा हुआ है। अगर आपको याद हो कि शहबाज गिल के ऊपर एक जो है वो बगावत पर उकसाने का जो है वो एक मुकदमा दर्ज हुआ था, याद होगा आपको। और वो शहबाज गिल जब गिरफ्तार हुआ और वो उसकी सांस बंद हो गई थी, वो ड्रामे, वो सब कुछ आपके सामने होगा। तो खैर शहबाज गिल तो माजी का हिस्सा हुआ, वो तो रिहा भी हो गया, बाहर भी चला गया, लेकिन उसमें एक को अक्यूज थे अमाद यूसुफ ARY के। अब वो को अक्यूज क्यों थे? दरअसल एक प्रोग्राम जो है वो फौज को बगावत पे उकसाने का एक प्रोग्राम ARY के ज़रिए टेलीकास्ट किया गया था। अब वो प्रोग्राम क्या था, उसमें मैसेज क्या था? उसमें एक मैसेज ये डिलीवर किया गया था कि जो जूनियर अफसरान हैं वो अपने आला अफसरान के गैर कानूनी अहकामात मानने के पाबंद नहीं हैं, कि जो भी हुक्म दिया जाए अगर वो गैर कानूनी हो तो जूनियर अफसरान जो है वो उसको ना माने। ये दरअसल इसको इदारों की जानिब से इस तरीके से लिया गया कि जो विद इन आर्मी, विद इन इंस्टीट्यूशन एक चेन ऑफ कमांड है, उस चेन ऑफ कमांड को तोड़ने की साजिश की गई थी ARY के उस प्रोग्राम के जरिए।
چاہیے، اور بغاوت پہ افسران کو جو ہے یا جونیئر افسران کو فوجیوں کو جو ہے اپنی اعلیٰ افسران کے خلاف بغاوت پر اکسانے کی جو ہے اٹیمپٹ کی گئی تھی، کوشش کی گئی تھی، ٹھیک ہے۔ اس پر شہباز گل کے خلاف تو مقدمہ ہوا ہی ہوا، تو ایئر وائی نیوز کے یہ جو وائس پریزیڈنٹ ہیں عماد یوسف، ان کے خلاف جو ہے وہ شریک جرم ہونے کا مقدمہ دائر کیا جاتا۔ وہ مقدمہ ٹرائل کورٹ اور ہائی کورٹ سے ہوتا ہوا سپریم کورٹ تک پہنچتا ہے، تو سپریم کورٹ کا 3 رکنی بینچ تھا جسٹس اعجاز الاحسن وارا، اس نے تو اس کو بری کر دیا تھا، لیکن اس کا اب تحریری جو فیصلہ ہے وہ آج دیا گیا، اور فیصلہ جیسے میں کہہ رہا ہوں کہ بڑے ایک بولڈ جج ہیں جسٹس جمال خان مندوخیل، جن کا بلوچستان سے تعلق ہے، تو انہوں نے ایک ججمنٹ لکھی ہے، اور اس ججمنٹ میں واضح طور کے اوپر انہوں نے کہا ہے کہ سیاسی انتقام کے جو مقدمات بنتے ہیں وہ نہیں بننے چاہیے۔ ایسے مقدمات جو ہیں وہ شہریوں کی جو بنیادی انسانی حقوق ہیں اس کی خلاف ورزی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کیا کہ اگر حکومت ایسے مقدمات بناتی ہے تو وہ حکومت اپنے اختیارات سے تجاوز کر رہی ہے، حکومت اپنے یعنی کہ اختیارات سے تجاوز کا مطلب غیر قانونی اقدامات جو ہے وہ کر رہی ہے، اور یہ بھی کہا کہ اگر ایسے جب اقدامات کیے جاتے ہیں سیاسی کارکنوں کے خلاف، سیاسی ورکرز کے خلاف یا صحافیوں کے خلاف، تو ریاستی اداروں کے خلاف الٹا نفرت بڑھتی ہے، عوام میں بھی اور ان لوگوں میں بھی، تو اس کی حوصلہ شکنی جو ہے وہ ہونی چاہیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو جمہوری ادارے ہوتے ہیں جو جمہوری معاشرے ہوتے ہیں اس میں آئین کی جو ہے اور قانون کی، آئین کی حکمرانی اور قانون کی پاسداری کی جاتی ہے، اور یہ بھی کہ آئین جو ہے وہ ہر شہری کو آزادی دیتا ہے، اظہار کی آزادی دیتا ہے، سیاسی ایکٹیویٹیز کی آزادی دیتا ہے، معاشی آزادی دیتا ہے کہ وہ اپنی معاشی ایکٹیویٹیز بھی کر سکتا ہے، لیکن اگر محض تنقید کے اوپر ان کے خلاف ایسی کوئی اٹیمپٹ ہوتی ہے تو وہ ان کی وہ جو آزادی آئین میں دی گئی ہے اس کی خلاف ورزی ہے، اور حکومت اگر ایسا کرتی ہے تو وہ بنیادی انسانی حقوق کو معطل کر رہی ہوتی ہے، اور حکومت کو ایسا اختیار جو ہے وہ ہرگز جو ہے وہ نہیں ہے۔ اور یہ کہا گیا ہے کہ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا جو ہے وہ مین سورس ہے عوام کو انفارمیشن دینے کا۔ اب اگر صحافیوں کو ہی جو ہے ان پہ قدغن لگائی جائے گی، ان کے صحافیوں کی آزادی اظہار نہیں رہے گی، تو عوام تک معلومات کیسے پہنچیں گی؟ تو اسی وجہ سے یہ پابند کیا گیا حکومت کو کہ اس طرح کے کیسز جو ہیں وہ نہ بنائے جائیں۔ اب اس کا فائدہ جو ہے وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی صورت میں تحریک انصاف کو ضرور پہنچے گا، کیونکہ آج کے اس موجودہ سینیریو میں، موجودہ تناظر میں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگ جو ہیں وہ ان کے اوپر ایک شکنجہ جو ہے کسی قسم کا ٹائٹ ہوا ہے، شکنجہ سخت ہوا ہے، لیکن اس میں ریزن جو ہے وہ خود تحریک انصاف بھی ہے۔ اگر آپ خود دیکھیں جب تحریک انصاف کا دور حکومت تھا تو اس ٹائم صحافیوں کو آف ایئر بھی کیا گیا تھا، صحافیوں کے خلاف مقدمات بھی قائم کیے گئے تھے۔ صحافیوں کو تو چھوڑے، اس ٹائم کے جو دیگر پولیٹیکل سٹیک ہولڈر تھے، جو دیگر سیاسی جماعتیں تھیں، ان کے خلاف پولیٹیکل انجینئرنگ کے طور کے اوپر جھوٹے مقدمات دائر کیے گئے تھے۔ نواز شریف کو دیکھیں، پی ایم ایل این کے اگر لوگوں کو اٹھا کے دیکھیں تو انہوں نے صحبتیں برداشت کی تھی، پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کے خلاف ایسے مقدمات ہوئے تھے، اور باقی دیگر جو پولیٹیکل سٹیک ہولڈر ان کے خلاف بھی ہوئے تھے۔ تو اس کام کا آغاز جو ہے وہ تو خود تحریک انصاف نے کیا تھا، لیکن بہرحال اب تحریک انصاف کے خلاف بھی کچھ ایسا ہو رہا ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ اگر ہم اس ججمنٹ، تو یہ بہترین ججمنٹ ہے، یہ ججمنٹ جو ایک لینڈ مارک ججمنٹ ہے، آنے والے وقتوں کے لیے بھی اس ججمنٹ جو ہے وہ بہت زیادہ سپورٹ کرتی ہے، لیکن تحریک انصاف کی جانب سے جو کچھ کیا جا رہا ہے اور اب بھی کیا جا رہا ہے کہ وہ جھوٹا پروپیگنڈا کیا جاتا ہے۔ اب جھوٹے پروپیگنڈے کے لیے کا کلا کما تو کرنا ہے، اور ایسا نریٹو بنایا جاتا ہے جس کا وجود ہی نہیں ہوتا، اور وہ جو اس کے بیانیہ گر ہیں، جو اس کے پرسپشن منیجر ہیں، جو اس کے سوشل میڈیا انفلوئنسرز ہیں، جو اس طرح کی جو ہے وہ باتیں بناتے ہیں، جھوٹ جن کا وجود ہی نہیں ہوتا۔ اب حکومت کیا کرے؟ حکومت کو کچھ نہ کچھ تو کرنا ہے۔ اب حکومت ہاتھ پہ ہاتھ تو نہیں رکھ سکتی، اپنی عوام جو ہے، ٹھیک ہے، دیکھیں یہ معلومات تک رسائی جو ہے وہ بھی شہریوں کا اگرچہ بنیادی حق ہے، لیکن معلومات درست طور کے اوپر تو دی جائے۔ وہ جو پروپیگنڈے میں ہوائی باتیں اور ایسی باتیں جو ہے وہ بنا کے دے دی جاتی ہیں، تو اس سے آپ یہ دیکھیں پاکستان کا کیا ہوا۔ اسی جمہوری معاشرے میں جو ہے وہ فستایت آئی تحریک انصاف کی وجہ سے، ٹھیک ہے۔ اسی پاکستان کے جمہوری معاشرے میں جو ہے اگر ہم دیکھیں تو ہماری اخلاقیات تباہ ہوئی اسی
तहरीक इंसाफ की वजह से और इसके बयानिया गरों की वजह से। अच्छा, आज़ादी इजहार पर इन्होंने ही कदगन लगाई थी। और फिर इससे बढ़ के आगे अगर आप सूरत हाल को देखें तो हमारी जो मईशत है उसकी तबाही में भी ये बराबर के शरीक है। अब भी अगर हुकूमत जो है वो मुआशी पॉलिसियाँ बेहतर बनाने की कोशिश करती है तो ये कहीं ना कहीं रोड़े ज़रूर अटकाते हैं। तो ऐसी सूरत हाल में अगर हुकूमत इनको जो है अपने जामे में रखने के लिए कोई अटेम्प्ट करती है तो उस पर अब कह दिया गया है कि मुकदमा दर्ज ना हो। लेकिन हमें जो है वो बेहतर उम्मीद रखनी चाहिए। लेकिन जस्टिस जमाल खान बंदोखेल का ये जो फैसला है इसको मैं तारीखी इस वजह से कह रहा हूँ कि पाकिस्तान में हमेशा ये ट्रेंड रहा है कि जो भी रजीम होती है, जो भी हुकूमत होती है, वो अपने मुखालफिन के ख़िलाफ़, चाहे वो सियासी मुखालफिन हों, चाहे वो मीडिया के लोग हों, उनके ख़िलाफ़ जो है वो इंतकामी कार्रवाइयाँ करती है। तो अब ओवरऑल जो पाकिस्तान में इंतकामी कार्रवाइयाँ होंगी या हो रही हैं उसकी अब हौसला शिकनी होगी इस जजमेंट के ज़रिए। तो बहरहाल ये तो एक अहम डेवलपमेंट थी, मैंने कहा आप तक शेयर